बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं अज़मत खान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम एजुकेशन न्यूज़। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे इस एजुकेशन न्यूज़ के स्पेशल प्रोग्राम में पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के हवाले से। आप भी सोच रहे होंगे कि चैनल भी एजुकेशन का है, प्रोग्राम भी एजुकेशन से रिलेटेड है, लेकिन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के हवाले से बात क्यों की जाएगी। तो जनाब अली, बात इसलिए की जाएगी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के हवाले से कि मोहसिन नकवी साहब पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन बनाए गए और ज़ाहिर है वो जर्नलिस्ट भी हैं, उनके अपने चैनल्स भी हैं और फिर उसके साथ साथ अब उनको वो सेनेटर भी बन गए हैं, उनको मिनिस्ट्री भी मिल गई है। तो सूरत हाल ये है कि जब कोई नया इस तरह का बंदा फील्ड में लाया जाता है तो उसकी कोशिश होती है, जैसे गवर्नर सिंध की कोशिश है कि वो हर काम करें कि जिस काम से उनको कल को कोई ना कोई याद कर सके, क्योंकि इनको खुद भी पता होता है कि ये मुद्दत उनके पास आर्जी सी है और उन्होंने बहुत ज़्यादा काम करने का एक दिखावा करना है या काम करना है। अगर उनकी नीयत पे हम शक ना करें तो ये कहा जा सकता है कि वो कोशिश करते हैं कि वो बहुत ज़्यादा काम करें। तो इसी तरह मोहसिन नकवी साहब ने भी किया, लेकिन चूँकि वो रमज़ानुल करीम में उन्होंने इंतहाई उजलत में इंटर कॉलेजिएट T20 टूर्नामेंट का इनेकाद का ऐलान किया और ये कराची, इस्लामाबाद और लाहौर हुआ और इसमें कॉलेजेस के स्टूडेंट ने हिस्सा लेना था। अब चूँकि इसमें 20 साल तक की उम्र रखी जानी चाहिए थी, लेकिन यहाँ पर उम्र जो है वो यूनिवर्सिटी लेवल की यानी कि 25 साल तक उम्र कर दी गई। कराची में तो ये सूरत हाल सामने आई है, जिसका पहला हिस्सा आज के इस प्रोग्राम में हम आपके सामने शेयर करेंगे कि कराची के कॉलेजेस में किस तरह से कराची के लोगों का, कराची के स्टूडेंट का हक मारा गया है। तो सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने इंतहाई उजलत में ये फ़ैसला किया कि रमज़ानुल करीम में ये क्रिकेट टूर्नामेंट कराएं। चलें, आपने करवा लिया तो उसके लिए कराची में जब आप करवा रहे थे तो कराची का ही कोई कोऑर्डिनेटर मुकर्रर किया जाता, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। पीसीबी ने एजुकेशन डिपार्टमेंट के रिटायर्ड एक अफसर हैं राहत अली शाह, जिनका ताल्लुक़ हैदराबाद से है, उनको कोऑर्डिनेटर इस मामले में मुकर्रर किया और राहत अली शाह साहब ने ज़ाती दोस्तियां निमटाई हैं और ज़ाती ताल्लुकात की बुनियाद पर उन कॉलेजेस का सिलेक्शन किया है जिन कॉलेजेस में क्रिकेट के हवाले से कोई ख़ासा काम कराची में नहीं है। कराची में क्रिकेट के हवाले से जो कॉलेजेस मारूफ हैं, मशहूर हैं, उन कॉलेजेस से रब्ता नहीं किया गया, बल्कि ज़ाती दोस्तियों और तहल्लुक़ की बुनियाद पर उन कॉलेजेस का इंतखाब किया गया जहाँ पे क्रिकेट के हवाले से कोई ख़ास लगन या लगाव या वहाँ के स्टूडेंट का कोई रुझान नहीं था। तो उसमें कुछ चीज़ें ऐसी हुई कि पहले मरहले में कराची से इस टूर्नामेंट के लिए 10 कॉलेजेस का इंतखाब किया गया, जिसमें से 7 कॉलेजेस जो थे वो सरकारी कॉलेजेस थे और 3 जो थे वो निजी प्राइवेट कॉलेजेस का इंतखाब किया गया। टूर्नामेंट में मेरिट का किसी तरह भी ख्याल नहीं रखा गया है और जाली प्लेयर इसमें खिलाए गए हैं। तरफ से जो टीमें खेली हैं उनमें 2 लड़कों का हम आपको यहाँ पर आज के इस प्रोग्राम में बताएंगे कि ये जो 2 प्लेयर थे ये जाली खेले हैं। इनमें पहले नंबर पर याहिया शाह हैं, जिनका ताल्लुक़ हैदराबाद से है और वो दी सिटी स्कूल कोसार कैंपस की तरफ से इन्होंने इसमें हिस्सा लिया क्रिकेट टूर्नामेंट में और कराची सिटी स्कूल की टीम की तरफ से ये इस टूर्नामेंट में खेले हैं। और ये टूर्नामेंट चूँकि तो ये स्टूडेंट हैदराबाद के हैं और इनका कराची की टीम की तरफ से खेले जाने का सीधा सा मतलब ये हुआ कि ये जाली खेले हैं यहाँ पर। और दूसरे हैं हमज़ा कुरैशी। हमज़ा कुरैशी जो हैं वो रिजवान कुरैशी के फर्जंद हैं। अब हर वालिद की तरह इन रिजवान कुरैशी साहब की भी ये उमंग थी, ये ख्वाहिश थी कि इनका बेटा भी इस टूर्नामेंट में खेले, लेकिन ये किसी का हक मार के खेला है वो इस तरह से कि हमज़ा कुरैशी ने जिस टीम का इंतखाब किया या जिस टीम से उसको खिलाया गया है वो सिटी स्कूल कराची की टीम थी, लेकिन चूँकि हमज़ा कुरैशी जो है वो उनका दाखिला हुआ है ये सीडर कॉलेज में, कराची का एक मारूफ कॉलेज है, इस कॉलेज में उनका एडमिशन हुआ है और इस कॉलेज की तरफ से वो नहीं खेले बल्कि वो सिटी कॉलेज की तरफ से खेले हैं, क्योंकि रिजवान कुरैशी जो हैं वो सिटी कॉलेज के कोऑर्डिनेटर हैं। अब सूरत हाल आप अंदाज़ा कर सकते हैं, क्योंकि ये टूर्नामेंट जो था वो बग़ैर तशहीर के था, इसका अवामी सतह पर या कॉलेजेस की सतह पर इतनी ज़्यादा इसकी तशहीर नहीं थी, जिसकी वजह से लोगों को पता नहीं था। आने वाले वक्त में हम आपको दूसरा इसका पार्ट भी बताएंगे, जिसमें हम ये बताएंगे कि सरकारी कॉलेजेस में किस तरह दूसरे जाली प्लेयर्स को खिलाया गया है। आज के प्राइवेट चूँकि कॉलेजेस हमारा मौजू हैं जिनमें
ہم نے آپ کو یاحیہ شاہ اور حمزہ قریشی کا بتایا کہ حمزہ قریشی اسٹوڈنٹ ہیں سیڈر کالج کے، لیکن وہ کھیلے ہیں سٹی اسکول کی طرف سے، اور اس چیز کے گواہ اب ظاہر ہے ثبوت ہر چیز مانگتی ہے کہ کیا ثبوت ہے کہ یہ سیڈر کالج کے ہیں. تو جناب اس کا انٹر کالجز یہ جو ٹورنامنٹ تھا اس میں یہ جو طلبہ 2 کھیلے ہیں، اس کا ثبوت یہ ہے کہ حمزہ قریشی چونکہ رضوان قریشی کے صاحبزادے ہیں اور وہ کوارڈینیٹر ہیں سٹی اسکول کے، تو اس بات کے گواہ جو ہیں وہ سیڈر کالج کے کوچ جو ہیں فرحان اقبال صاحب، وہ اس چیز کے گواہ ہیں کہ یہ جو پریکٹس کرتے ہیں، یہ جو کھیلتے ہیں، یہ سیڈر کالج کی طرف سے کھیلتے ہیں. انہوں نے ٹورنامنٹ میں باقاعدہ سیڈر کالج کی طرف سے ماضی میں کھیلا بھی ہے. وہ ان کے کوچ اس بات کے گواہ ہیں کہ یہ سیڈر کالج کے اسٹوڈنٹ ہیں، یہ سٹی کالج کے اسٹوڈنٹ کسی بھی طور پر نہیں ہیں، لیکن چونکہ ان کے والد سٹی اسکول سے بلانگ کرتے ہیں تو اس لیے انہوں نے وہاں پر ان کو کھلایا ہے. اور اس کے علاوہ انچارج سیڈر کالج جو ہیں احمد سیگل صاحب، وہ بھی اس چیز کے گواہ ہیں. شاہد نواب صاحب اور گور رضا صاحب، یہ 3 گواہیاں اس پہ مزید موجود ہیں کہ یہ جو حمزہ قریشی ہیں یہ سیڈر کالج کی طرف سے ہیں. اب ظاہر ہے گواہیاں اس لیے بھی آئیں گی کہ اعزاز بنتا تو سیڈر کالج کے لیے بنتا، سیڈر کالج کو شامل کر کے وہاں سے کھلا دیا جاتا، کیونکہ سیڈر کالج کو شامل نہیں کیا گیا اس میں، اس وجہ سے یہ دوسرے کالج سے ان کو کھلایا گیا ہے اور یہ جو جعلی لڑکے اس میں کھلائے گئے ہیں. اب ان میں سے انہوں نے باقاعدہ سے سینچری بھی کی ہے، اور جو اس ٹورنامنٹ کی واحد سینچری تھی وہ حمزہ قریشی نے کی ہے. یہ ظاہر ہے اپنے تئیں ایک اچھی بات ہے، لیکن چونکہ بری بات اس لیے ہے کہ یہ اس کالج سے بلانگ نہیں کرتے تھے. اس ٹورنامنٹ میں اگر آپ اندازہ کریں تو 50% جعلی پلیئرز کھیلے ہیں، اور چونکہ حیدرآباد سے تعلق رکھنے والے راحت شاہ صاحب کو راحت اس میں تھی کہ انہوں نے اپنے راحت کے لیے اپنے دوستوں کو منتخب کیا. انہوں نے کراچی کے ٹیلنٹ کو نظر انداز کیا ہے، جس پہ کراچی کے پلیئرز جو ہیں وہ سخت نالاں ہیں، اور انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ اس بات کا نوٹس لیا جائے، پاکستان کرکٹ بورڈ اس بات کا نوٹس لے اور وہ اس بات کو انشور کرے کہ یہ جو زیادتی کی گئی ہے ان کے ساتھ، یہ زیادتی کیوں کی گئی ہے، اس کا ازالہ کیا جائے اور سپورٹس کے ساتھ اس طرح سے رویہ روا نہ رکھا جائے. اور جو کالجز اس میں جعلی طور پر کھلانے میں مرتکب رہے ہیں ان کو اگلے کسی بھی ٹورنامنٹ کے لیے پابندی لگا دی جائے اور ایک انکوائری کمیٹی بنائی جائے جس میں ان ساری باتوں کو انکوائر کیا جائے، معلوم کیا جائے کہ اس کے پیچھے کون تھا اور اس کے مقاصد کیا تھے، کیونکہ یہ چھوٹا معاملہ نہیں ہے، اس پہ لگ بھگ 2 کروڑ روپے اس پہ خرچہ آیا ہے. دوسری طرف یہ بھی مطالبہ کیا جا رہا ہے کراچی کے کالجز کی طرف سے، کراچی کے پلیئرز کی طرف سے، کہ باقاعدہ ایک 5 رکنی کمیٹی بنا دی جائے، جو کمیٹی فیصلہ کرے کہ کس کالج کے لڑکے جو کھیل رہے ہیں باقاعدہ سے یہ اس کالج کے اسٹوڈنٹ ہیں یا نہیں ہیں. وہ اس بات کو کلیئر کرنے کے بعد جو ہے وہ اگلے مرحلے میں ان لوگوں کا چناؤ کر کے ان کی سفارش کرے. اور پھر یہ بھی ہوا ہے کہ ظاہر ہے یہ سارا معاملہ ایک ایسے وقت میں ہوا جب رمضان الکریم تھا اور لوگوں کو اندازہ نہیں تھا، تو اس وجہ سے یہ چیزیں بہرحال اپنی مرضی کی کر دی گئی ہیں. اب اسکروٹنی کا معاملہ بالکل نہیں کیا گیا، بائیو میٹرک کا کوئی سلسلہ نہیں تھا. اب اس میں ملوث پرنسپل کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے، کرکٹ کوچ کے خلاف جو اس ٹیم کا تھا اس کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے، اور ڈائریکٹر فزیکل کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے. اگلے ولاگ میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ یہ سارا معاملہ جو تھا یہ صرف پرائیویٹ کالجز کے والے تھا یا یہ سرکاری کالجز کے حوالے سے بھی تھا. آنے والے ولاگ میں ہم آپ کے ساتھ یہ والی چیزیں بھی شیئر کریں گے سرکاری کالجز کے حوالے سے، اور اس حوالے سے آپ کا تجربہ کیا ہے، آپ کس کالج سے تعلق رکھتے ہیں، آپ کے طلبہ بھی کھیلتے ہیں یا نہیں کھیلتے، آپ نے بھی اس میں حصہ لینا ہے، بتانا ہے، تاکہ ہم اگلے ولاگ میں آپ کی رائے کا بھی یہاں پہ اس کو بھی شامل کریں. تب تک کے لیے اپنے میزبان عظمت خان کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.